तो किताब हुन कमिक और दूसरा होगा अनसीन, वो किताब से नहीं होगा, वो इस तरह का होगा। सो लाइन 10 12 17 10 या 4 5 तमन मन बन सवाल तमन जवाब दिन युन पे पढ़ो यह पैराग्राफ वन सवाल जवाब। ठीक छा। गोडनुक सवाल इरफान को किस बात का शौक था, 3rd 4th तो 5th वन। इरफान को किस बात का शौक था, पढ़ने का, तैरने का, खाने का या खेल कूद का? वेरी गुड। इरफान को किस चीज का शौक था? वेरी गुड। जो मेन वो कत अकिस आव खेल कूद का। शाबाश। अम पे दोयम सवाल। दोयम सवाल क्या इस स्कूल के इम्तिहान में अव्वल वन इस स्कूल के इम्तिहान में कौन अव्वल आता है? आबिद, है ना? ठीक है। अम पर कुछ सवाल, इसके बाद कौन सा सवाल है? इरफान को किस खेल में महारत थी? फुटबॉल में। अम पर 4th सवाल, कामयाबी हासिल करने के लिए क्या जरूरी है? वन सा नंबरात, नौकरी, मदद, मेहनत और? वेरी गुड। तगया इथे कह पैराग्राफ तथे कह सवाल तमन जवाब दिन। अम पे ब्या झैल की इबारत पढ़कर सवालों के जवाब के सही मुतबादल के गिरद दायरा बनाए। ठीक छा। तलब पढ़ियो ये पैराग्राफ। वालिद दुनिया का वो वाहिद शख्स है जो खुद से ज्यादा अपने बच्चों को देखना चाहता है, चाहे कितना ही अंधेरा छा जाता है। झुका कर रखो ताकि अल्लाह तुमको दुनिया में बुलंद कर दे। बुलंद वन सवाल बेटा थे वन ध्यान। वन गोडनुक सवाल, हमारे वालिद की ख्वाहिश होती है कि डैश डैश डैश। वन बन कन बच्चे इनसे हमेशा डरे, बच्चे इनसे ज़्यादा कामयाबी हासिल करे, बच्चे रोज़ाना मजदूरी करे, बच्चे अपनी ज़िंदगी में कुछ ना करे। कुसा किया? वेरी गुड। बच्चे उनसे ज़्यादा कामयाबी हासिल, यानी बी पार्ट यस ना। इथे कन वन ब्या बाप अत गो बी गोस ना। शाबाश। ब्या सवाल अम पतन और एक सवाल है, बाप औलाद की डाल है। बाप औलाद की से मुराद तमिक मतलब क्या? पढ़ियो ऑप्शन। बाप ढाल लेकर बच्चों के सामने खड़ा रहे, बाप बच्चों की ढाल से पिटाई करे, बाप हर मुसीबत से बच्चों की हिफाजत करे, वालिद बच्चों के लिए कुछ ना करे। कुसा किया तुहंद मुताबिक? कचम पार्ट सी पार्ट। कुसक डी गलत, बी तो गलत, ए तो गलत। गो तत कुस बचो तेल? बाप हर मुसीबत से बच्चों की हिफाजत। वेरी गुड। अम पे ब्या सवाल। अम पे ब्या सवाल। सवाल क्या? शाबाश। सवाल वालिद किसके मानद? वो सा दरख्त के मानद होता है, सूरज के मानद होता है, दीवार। वेरी गुड। वो वन तस्वीर। तस्वीरस मं वुन झैल तस्वीर देखकर सवालों के जवाब के गिरद दायरा बनाए। अत मं बंदर। बंदरों ने कौन सा सामान उठा लिया? जेवरात, टोपी, खाना या कपड़े? टोपी। क्या तुझम? शाबाश। छकना कलन दित तेल क्या यी अत जवाब? वेरी गुड। अस वो अत मं क्या आए जवाब तो तुम कर तेल चोरस क्या टोपी। शाबाश। अम पे ब्या सवाल। एक और सवाल है, आदमी किस चीज का ताजर था? आदमी कमि चीजुक ताजर ओस? बर्तन का, कपड़ों का, जानवरों का, औजारों का? क्या?
یہ کپڑ کٕنان ہمون یۄس نا ٹوپے ویری گڈ زوردار تالیاں کپڑے چھا کھوتا کپڑے یس سر اچھا ام پتہ بیاکھ یہ کہ ٹوپیاں کس چیز سے بنائی جاتی ہیں گھاس سے شیشہ سے کپڑے سے یا کاغذ سے بیاکھ سوال ام پتہ ذیل کی تصویر دیکھ کر سوال کے جوابات کے گرد دائرہ بنائے آدمی کیا کام کر رہا ہے طلب ونی کیا کرن کھیتی باڑی مٹی کے کیا کرن تیل کتم پارٹ یہ آو سا بی پارٹ ویری گڈ زوردار تالیاں مٹی کے برتن بنانے والے کو کیا کہتے ہیں لوہار ستار کسان یا کمہار کیا کہتے ہیں گڈ مٹی کے برتن بنانے والے کو تو ونیا وہ گڈ کیا چھس ونے کمہار کیا کہتے ہیں ویری گڈ ون کسی سواری کے بارے میں کہا گیا ہے کمستان متعلق چومت ون دانا چارہ کچھ نہیں کھاتا کچھ نہیں کھاتی پھر بھی کوسوں دوڑ کے جاتی گھوڑا ہاتھی اونٹ موٹر سائیکل ونیو وش کیا ونان ویری گڈ تو آو ایک دم سمجھ یہ پہلی دانا چارہ کچھ نہیں کھاتی نہ پیون امس گاس دیون نہ پیون بی کیا چیز گاس تراون نہ مکئی پھر بھی کوسو دوڑ کے جاتی بی تہ واریاہ دوڑ گژھان گھوڑا چھا ہاتھی چھا اونٹ چھا کن موٹر ویری گڈ او گوبرا دھیان تھے پور پٹھن تو تھی دیو سوالن جواب ٹھیک پٹھن گو یت کس کیا یہ تیل آپشن موٹر سائیکل اس وچھو کیا ون یہ موٹر سائیکل چلو ون چھ بون کن ات مز آو موٹر سائیکل ون چھ بیاکھ دیے ہوئے جدول میں 3